बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुझे एक व्हाट्सएप कॉल रिसीव हुई जिसको सुनकर मेरा बहुत दिल दुखा। और यकीन करें कि जिसको कहते हैं ना कि रूह का भी रो पड़ना, वो मेरी कैफियत होगी और मेरी रूह भी रो पड़ी। ज़ाहिर है कि वो एक कॉल ही ऐसी थी नाज़रीन, बड़ा दुख था उस कॉल में। वो कॉल थी नाज़रीन एक बेवा माँ की कॉल थी। तो नाज़रीन, जब उससे मेरी बात शुरू हुई तो सबसे पहले वो मुझे उसने मतलब ये बताया कि बेटा मैं अकेली हूँ और मैं आपकी वीडियोस देखती हूँ तो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे आप मेरे सामने बैठे हुए हैं और मुझसे बातें कर रहे हैं। बड़ी अपनायत सी लगती है, बड़ा सादा सा पान है और लगता ही नहीं है कि ये कोई बंदा ऐसा है कि जिसका ताल्लुक़ मीडिया के साथ है और वो कुछ बनावट है उसमें, ही ऐसी बात है। तो मैंने उनसे कहा जी कि अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कोई शक नहीं है कि मैं जो है वो जब मैं आता हूँ तो मैं ये भी नहीं देखता कि मैंने कपड़े कौन से पहने हैं, ये वगैरह, बाल भी मेरे ठीक हैं कि नहीं, कैसे हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा कि मुझे इस चीज़ की खैर परवाह नहीं होती है बेसिकली। हाँ, बात उसकी करें नाज़रीन, उन जो है वो उन ख़ातून की, उन बुज़ुर्ग ख़ातून की। तो नाज़रीन, उन्होंने जो मुझे कहानी बताई वो बड़ी ही दुख दर्द भरी। और यकीन कीजिए कि मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया कि मेरी वीडियोस अगर ज़्यादा लोग नहीं, मतलब यह है कि कहते हैं जी लंबी वीडियो है या मैं बातें ज़्यादा करता हूँ या कुछ ऐसा मसला है, ऐसा उनमें कुछ ऐसे लोग भी हैं, जो ऐसी ख़वातीन भी हैं, ऐसे बुज़ुर्ग मर्द भी हैं जो घरों में बैठे हैं, जिनके साथ बात करने वाला कोई भी नहीं है और वो अकेले बैठकर जब मेरी वीडियोस देखते हैं तो उनको कंपनी मिलती है। कंपनी मिलना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, यकीन कीजिए कि उस बंदे के लिए बड़े शर्फ़ की बात होती है कि आप किसी दिल का सहारा बन रहे हैं। नाज़रीन, उस खातून ने यहाँ तक बताया कि उनके घर में तकरीबन 3-4 नौकरानियाँ हैं, 3-4 नौकरानियाँ हैं, लेकिन वो अकेली हैं, इसलिए कि उनके बच्चे सारे बाहर होते हैं और वो अकेली घर में रहती हैं और सारा दिन वो दरवाज़ों को, खिड़कियों को कैसे कैसे देखती रहती हैं। कभी उनको वक्त मिलता है तो वो पौधों को देख के खुश हो जाती हैं कि जैसे पौधे मेरी औलाद हैं। कभी वो चलती फिरती बिल्ली को देख के कहती है कि शायद जैसे मेरी औलाद की तरह है। अगर बिल्ली ना आए तो वो कहती है मैं परेशान हो जाती हूँ कि हमारे लॉन में एक बिल्ली आती है, आज वो आई क्यों नहीं है। तो नाज़रीन, यकीन करें कि जब उनसे कॉल मिली तो उन्होंने जो रोना शुरू कर दिया तो उनका रोना मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। तो मैंने ये सोचा कि उनका जो गम है वो खाली उनका गम नहीं है, ये हज़ार घरों का गम है। ये गम ऐसा है नाज़रीन, और ये आजकल गम बढ़ता ही जा रहा है। गम उनका क्या है नाज़रीन कि उनके बच्चे अच्छा भला कमाते हैं, बाहर के मुल्कों में होते हैं और अपनी बेहतरीन अय्याशी वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और कभी फ़ोन पर जनाब जी, कभी कभी जब वो हाल पूछ लेते हैं तो कहते हैं कि क्या आपको पैसा तो नहीं चाहिए, मैं आपको पैसा भेजूं, लेकिन आप मेरी बीवी को मत बताइएगा फ़ोन पे कि मैंने आपको पैसा भेजा है। नाज़रीन, जैसे ही वो ये बात कर रही थी खातून, उन्होंने ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि अंदाज़ा करो कि मेरा बेटा जिसको मैंने पैदा किया, पाला पोसा, तरबियत की और अपना नवाला भी उसको मैंने खिलाया, और जिस तरीके से आपको मालूम है कि माएँ बच्चों को कैसा पालती हैं। तो उन्होंने ये कहा कि जब उसके मुंह से ये अल्फाज निकले कि मैं आपको कभी कभी ख़र्चा भेजा करूँगा, आपने मेरी बीवी के सामने ज़िक्र नहीं करना कि मैं आपको ख़र्चा कभी कभी भेज देता हूँ। तो नाज़रीन, उनका जो रोना था, तो मैंने सोचा कि ये एक घर का मसला नहीं है, क्योंकि ये बहुत आए जगह पर जो आए दिन मुझे कॉल्स आती रहती हैं जी कि मेरा बेटा नाफरमान हो गया है, वो मेरी केयर नहीं करता, अपनी बीवी बच्चे को तो जी वो लाखों रुपए के मोबाइल लेके देता है और मुझे जो है वो ख़र्चा भी देता है और कहता है माँ मैंने तुम्हें 5,000 भेजा था, तुमने ख़र्च भी कर दिया। अब वो कहती है कि मैंने इतनी दवाइयाँ लेनी होती हैं, मैं डॉक्टरों के पास चला जाऊँ, डॉक्टर की फ़ीस ही 2-2, 3-3 हज़ार है और वो 5,000 बेटा मुझे भेज के कहता है माँ ख़त्म भी हो गई। तो इतनी अजीब बात है नाज़रीन। आप बताएं, खून के आंसू आप रोएंगे या नहीं? ये क्या के मामले चल रहे हैं, ये किस तरह के, मतलब अब इस औलाद के बारे में क्या कहूँ।
کاش کہ یہ میری ویڈیو ان اولادوں تک پہنچ جائے جو یہ الفاظ اپنی ماں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں تمہیں یہ پیسہ بھیجوں گا، میری بیوی کو مت بتانا۔ کیا اس کی بیوی نے اس کو پیدا کیا؟ کیا اس کی بیوی نے اس کو پڑھایا لکھایا، جوان کیا اور اتنا پروان چڑھایا؟ کیا اس کی بیوی نے ہی اس کی وہ دیکھ بھال کی جب وہ بیمار ہو جاتا تھا اور ہاسپٹلز میں وہ ماں ساری رات جاگتی رہتی تھی؟ اس کی بیوی نے کیا کیا؟ یہ بیویاں قبضہ کیسے کر لیتی ہیں؟ مجھے آج کل کی یہ سمجھ نہیں آ رہی، بیویاں یہ قبضہ کر کیسے لیتی ہیں، اور وہ شوہر ہے کون سے ہیں، ان کا مینٹل لیول کیا ہے جو اپنی بیوی کے قبضے میں آ جاتے ہیں؟ یہ ناظرین میری سمجھ سے تو باہر ہے، لیکن ایک نارمل ایک لے مین کے حساب سے میں یہ سوچ سکتا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلام نہیں پڑھا، جنہوں نے دین نہیں پڑھا، جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا، جن کو قرآن کا ترجمہ کا نہیں پتہ، جنہوں نے احادیث نہیں پڑھی، جن کو معلوم نہیں ہے کہ والدین کا درجہ کیا ہے، جن کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ درجہ کیا ہے۔ ہر ایک کو آپ کو ایکول رکھنا ہے۔ احادیث مبارک میں 3 حصے ماں کے اور 1 حصہ باپ کا آپ نے نہیں سنا؟ پھر تم اور تمہارا مال سارا تمہارے باپ کا ہے، یہ حدیث نہیں سنی ہے؟ تو ناظرین حق کی بات ہوگی تو 3 حصے ماں کے، اور مال کی بات آگی تو سارا مال ہی تمہارے باپ کا ہے۔ اور بیٹا جب کمانے لگ پڑے تو وہ یہ کہے کہ میری بیوی کو مت بتانا، تو ناظرین یقین کریں کہ یہ قصور آپ میں ہے، آپ کی بیوی میں نہیں ہے۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ اللہ رب العزت سے معافی مانگے۔ تو جن کی والدہ ابھی زندہ ہیں، والدین زندہ ہیں، وہ اپنی بیوی، اب میں کوئی اور لفظ نہیں بولتا، بیوی کو کہیں کہ یہ میرا پیسہ ہے، یہ میں تمہیں دے رہا ہوں اور یہ میں اپنے ماں باپ کو دے رہا ہوں۔ اللہ کی قسم آپ کی بیوی کو بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ ایک خوددار اور غیرت مند شخص ہیں۔ جب آپ بیوی کے سامنے ہے نا میاؤں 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 کر کے نا میسنی سے بن کے آپ سمجھتے ہیں نا کہ آپ بیوی کے سگے بن رہے ہیں اور اپنی ماں کو آپ وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں، نگلیکٹ کر رہے ہیں، اور اس کو جناب جی آپ پرائرٹی نہیں دے رہے ہیں، تو آپ کی بیوی کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرا خامند جو اپنی ماں کا سگا نہیں ہے، یہ میرا بھی سگا نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں ناظرین، یہ میرا اپنا ایک ذاتی تجربہ ہے، میں اپنے ذاتی تجربے پہ آپ کو بتا رہا ہوں، ذاتی تجربہ ہے جی بالکل۔ اگر آپ اپنی ماں بہن بھائی کو نگلیکٹ کریں گے، آپ کی بیوی آپ کے اوپر سوار ہو جائے گی، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کو بھی چھوڑ دے گی، آپ کی عزت بھی نہیں کرے گی، آپ کو گالیاں بھی دے گی۔ میں آپ کو یہ لکھا ہوا ہے، یہ کتاب میں لکھ لیں، پتھر پہ لکھ لیں۔ اور اگر آپ اپنے ماں باپ کو پرائرٹی دیں گے اور بیوی کو بھی اس کا حق دیں گے جو اسلام میں ہے اور ہونا بھی چاہیے، ہر لحاظ سے ہیلپ کریں، بیوی بچے آپ کے اوپر وہ بالکل، تو بیوی بھی آپ کی ماتحت ہو کے رہے گی۔ کوئی مجھ سے اگر پوچھے نا کہ بیوی کو بس میں کرنے کا فارمولہ کیا ہے، تو وہ یہ ہے، آپ اپنے ماں باپ کی عزت کرنی شروع کر دو، ان کے حقوق دینے شروع کر دو، آپ کی بیوی آپ کو حقوق دینا شروع کر دے گی۔ اور اگر ایسا نہ ہوا تو یقین کریں کہ میں کسی کو اپنے گھر کا ایڈریس نہیں دیتا، میں آپ کو اپنے گھر کا ایڈریس دوں گا تاکہ آپ وہ آ کے بے شک میرے منہ پہ تھپڑ مار سکیں۔ یہ اتنی بڑی بات میں آپ کے لیے کر رہا ہوں جی ناظرین، بالکل یہ لکھی ہوئی ہے۔ جو اپنے ماں باپ کو پرائرٹی نہیں دیتے، دنیا بھی ان کو پرائرٹی نہیں دیتی ہے، اور دنیا میں وہ دے کے جاتے ہیں کہ ان کی اولاد بھی ان کو دھتکارتی ہے۔ جزاکم اللہ خیر، تھوڑے سخت لفظ سے اس ویڈیو میں، لیکن ایسی اولاد کے لیے سخت لفظ ہی استعمال کرنے پڑتے ہیں۔ ابھی بھی سدھر جائیں، ابھی بھی سدھر جائیں، ابھی بھی سدھر جائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔